अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। इतनी ज़बरदस्त ठंडी में जो शख्स रात को उठकर वज़ू बनाते हैं और वज़ू बनाने के बाद जब वो तहज्जुद की नमाज़ अदा करते हैं तो अल्लाह तबारका व तआला की तरफ से उस बंदे को किन किन इनामात से नवाजा जाता है। आज के इस वीडियो में हम इस बात को बिल्कुल तफसील के साथ जानेंगे। सबसे पहली बात तो आप ये जान लीजिए कि ये जो तहज्जुद की नमाज़ होती है ये नफ़ल नमाज है और हम सब को नफ़ल नमाज से पहले फ़र्ज़ नमाज पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि नफ़ल नमाज हमें उसी वक्त फ़ायदा देगा जब हम फ़र्ज़ नमाज की पाबंदी करेंगे। तब अगर हम फ़र्ज़ नमाज को छोड़कर डायरेक्ट नफ़ल नमाज पढ़ने लगे तो हमें ऐसी नमाज से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो तहज्जुद की नमाज बहुत ही प्यारी नमाज है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है वल्लदीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, यानी इस आयत करीमा का मफ़हूम यह है कि अल्लाह के नेक बंदे वो हैं जो रातों को अल्लाह की इबादत में गुजार देते हैं, कभी सजदे में और कभी खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं। यानी अल्लाह के जो नेक बंदे हैं वो रातों को क़याम करते थे, और रातों को क़याम का मतलब यह है कि वो नफ़ल नमाज पढ़ा करते थे और नवाफिलों की कसरत किया करते थे, और नवाफिल में वो तहज्जुद की नमाज अदा करते थे, क्योंकि तहज्जुद की नमाज ये एक ऐसी इबादत है कि अल्लाह तबारका व तआला के नज़दीक फ़र्ज़ नमाज के बाद सबसे बेहतरीन नमाज तहज्जुद की नमाज है। इसलिए जो लोग तहज्जुद की नमाज रोज़ाना पढ़ते हैं उसके लिए तो खुशखबरी ही खुशखबरी है, लेकिन जो लोग नहीं पढ़ते हैं तो अगर आप रोज़ाना नहीं पढ़ सकते हैं तो आप कोशिश करें कि कभी कभार ज़रूर पढ़ लिया करें, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि जो तहज्जुद की नमाज अदा करता है अल्लाह ताला उसकी दुआओं को फ़ौरन कबूल फरमाता है। यानी अगर फ़र्ज़ नमाज अगर आपने अदा कर लिया, फ़र्ज़ नमाज अदा करने के बाद जो तहज्जुद की नमाज अदा करता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को कभी रद्द नहीं करता है। इसलिए कि तहज्जुद की नमाज का जो वक्त होता है ना वो दुआ की कबूलियत का वक्त होता है। तो जब कोई बंदा रात की तन्हाई में उठकर तहज्जुद की नमाज पढ़कर दुआएं करता है तो अल्लाह ताला उनकी दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाता है। अब अगर किसी के दिमाग में ये बात आ रही है कि मैं तो कई महीनों से तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा हूँ, या किसी माँ बहन के दिमाग में ये बात आ रही है कि मैं तो तहज्जुद की नमाज कई महीनों से पढ़ रही हूँ लेकिन फिर भी हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही है, तो मैं उन लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर आप तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं लेकिन उसके बावजूद आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही है तो इसका मतलब यह है कि आपके अंदर कोई कमी ज़रूर है जिसकी वजह से आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही है। क्योंकि अल्लाह तबारका व तआला के हबीब हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इरशाद गिरामी है कि जो रात को उठकर तहज्जुद की नमाज अदा करता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाता है। तो अब आप ज़रा सोचें कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान आली शान है और मेरे नबी की बात, हुजूर की बात, सरकार दो आलम की बात, जिसके बारे में अल्लाह तबारका व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है वमा यंतिकु अनिल हवा, यानी जो नबी कह दे उनकी बात नहीं बल्कि वो बात हकीकत में खुदा की होती है, सिर्फ ज़ुबान मुस्तफ़ा की है। तो जिस बात को हुजूर ने कह दिया कि तहज्जुद की नमाज के वक्त में अल्लाह के बंदे जो अल्लाह से दुआ मांगते हैं वो दुआ कबूल ज़रूर होती है, तो ये बात 100% सच है। अगर दुआ कबूल नहीं हो रही है तो हम अपने अंदर कमी को ढूंढें। हमारे अंदर कमी कौन सी है? क्या हम सच बोल रहे हैं? क्या हम झूठ बोल रहे हैं? क्या हम गाली गलौज कर रहे हैं? हमारे अंदर कौन सी चीज़ है? क्या हम किसी दूसरे से हसद कर रहे हैं? यानी हमारे अंदर जो कमी है उन कमियों को दूर करने के बाद, उन तमाम बुराइयों को, अपने अंदर की तमाम बुराइयों को दूर करने के बाद तब तहज्जुद की नमाज पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ऐसी नमाज के बाद जब हम अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगेंगे तो यकीनी तौर पर ऐसी दुआओं को अल्लाह तबारका व तआला हमारी ज़रूर कबूल फरमाएगा। तो जब कोई अल्लाह का बंदा ठंडी के मौसम में ठंडे पानी से वज़ू बनाकर तहज्जुद की नमाज पढ़ता है तो उसके लिए क्या क्या खुशखबरियाँ हैं, तो इस बात को आप गौर से सुने। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि अल्लाह का जो नेक बंदा, अल्लाह का जो बरगुज़ीदा बंदा तहज्जुद के वक्त सर्द रात में ठंड पानी से, खासकर जब मियाँ बीवी साथ में इकट्ठे होकर तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं, ठंडी के मौसम में जब शौहर और बीवी अल्लाह को याद करते हैं तो अल्लाह तबारका व तआला इस कैफियत को देखकर
فرشتوں کے سامنے فخر فرماتا ہے اور فرشتوں سے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے فرشتوں دیکھو میرا یہ بندہ میری یہ بندی اس ٹھنڈی میں بھی ٹھنڈ پانی سے وضو کر کے میری بارگاہ میں جھک رہا ہے، کیونکہ یہ جانتا ہے کہ میری دعاؤں کو قبول کرنے والا صرف اللہ ہی کی ذات ہے۔ اتنی ٹھنڈی میں بھی جب کوئی بندہ اللہ کی بارگاہ میں تہجد کی نماز پڑھتا ہے، جب شوہر اور بیوی اللہ کے سامنے جھکتے ہیں تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے اے میرے فرشتوں یاد رکھنا میرے یہ دونوں بندے اور بندی جو مانگے اسے عطا کر دو، جو بھی مانگے تمہیں میں حکم دیتا ہوں کہ اسے عطا کر دینا۔ آپ غور کریں جب کوئی اللہ کا بندہ اللہ کی بندی ٹھنڈی میں بھی رضائی اور کمبل کو چھوڑ کر ٹھنڈ پانی سے وضو بنا کر مصلی پر کھڑا ہوتا ہے تو اللہ ایسی دعاؤں کو کیسے رد کر سکتا ہے؟ ویسے بھی ہمارا خدا، ہمارا جو رب ہے وہ بہت بڑا کریم ہے، وہ بہت بڑا رحیم ہے۔ تو یقینی طور پر جب اتنی زبردست ٹھنڈی میں رضائی کمبل بستر ساری چیزوں کو چھوڑ کر جب ہم رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے، جب رب کی بارگاہ میں ہم سجدہ کریں گے اور سجدہ کرنے کے بعد جب ہم دعائیں مانگیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہماری ایسی دعاؤں کو کبھی بھی رد نہیں فرمائے گا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اگر آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے تو آپ اپنے اندر کی کمی کو ڈھونڈیں، کیونکہ خدا کی قسم ہمارا جو قرآن ہے، ہماری جو حدیث ہے وہ کبھی بھی جھوٹی نہیں ہو سکتی ہے۔ قرآن کی ایک ایک آیت سچی ہے، قرآن کا ایک ایک حروف سچا ہے، قرآن کی ساری چیزیں صحیح ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے جو بھی فرمایا ساری باتیں سچی ہیں، اور قرآن کے ساتھ ساتھ میرا رسول سچا ہے، ہمارے نبی سچے ہیں، ہمارے نبی کی بات سچی ہے جو میرے مصطفیٰ نے کہہ دیا کہ رات کی تنہائی میں اٹھ کر جب کوئی بندہ اللہ کی بندی جب اللہ کی بارگاہ میں وہ سجدہ کرنے کے بعد تہجد کی نماز نوافل پڑھنے کے بعد جب وہ دعائیں مانگتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی ایسی دعاؤں کو کبھی رد نہیں فرماتا ہے۔ تو یہ بات کبھی بھی غلط نہیں ہے۔ ہاں اگر دعا قبول نہیں ہو رہی ہے تو ہم اپنے اندر کی غلطی کو ڈھونڈیں کہ ہمارے اندر کون سی غلطی ہے۔ ان غلطیوں کو دور کرنے کے بعد اگر ہم ایسے موسم میں جب ٹھنڈے پانی سے وضو بنا کر جب رب کی بارگاہ میں جھکیں گے تو ہمارا خدا ہماری ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہے۔ جب یہ ساری کیفیت کو خدا دیکھے گا تو یقینی طور پر ہماری دعاؤں کو ضرور قبول کرے گا۔ اس لیے آپ روزانہ اگر نہیں پڑھ رہے ہیں تو کم سے کم ایسے موسم میں 1 سے 2 دن کم سے کم تہجد کی نماز ضرور پڑھا کریں۔ لیکن آپ کو اس سے پہلے ایک بات ضرور یاد دلا دوں کہ تہجد کی نماز شروع میں بھی کہا تھا کہ تہجد کی نماز یہ نفل نماز ہے۔ آپ نماز پنجگانہ پڑھیں، فجر پڑھیں، ظہر پڑھیں، عصر پڑھیں، مغرب پڑھیں، عشاء پڑھیں، پنجگانہ نماز پڑھنے کے بعد پھر آپ تہجد کی نماز پڑھیں تو خدا کی قسم آپ کی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوگی۔ ہاں فرض نمازوں کو چھوڑ کر آپ نوافل کی طرف آئیں گے۔ اگر آپ فرض روزوں کو چھوڑ کر کوئی نفل روزہ رکھتا ہے، اسی طریقے سے کوئی فرض نماز کو چھوڑ کر نفل نماز پڑھتا ہے تو ایسی عبادتیں قابل قبول نہیں ہے۔ اس لیے جو نماز پنجگانہ ہے، جو فرائض ہیں، اس فرائض کو ادا کرنے کے بعد آپ نفل روزے رکھیں، آپ نفل نماز پڑھیں، تہجد کی نماز پڑھیں، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں مانگیں، انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اس لیے کہ جتنے بھی بزرگان دین ہیں، ہم نے کچھ دنوں پہلے سرکار غریب نواز کے نام پر فاتحہ خوانی کی۔ سرکار غریب نواز کبھی بھی نوافلوں کی کثرت کرتے تھے تو اس سے پہلے پنجگانہ نماز پڑھا کرتے تھے۔ پنجگانہ نماز پڑھنے کے بعد وہ ہمیشہ نماز تہجد پڑھا کرتے تھے، نوافلوں کی کثرت کیا کرتے تھے۔ یہی وہ وجہ ہے کہ سرکار غریب نواز کو اللہ تبارک و تعالی نے اتنا زیادہ مقام دیا ہے۔ تو ہم سرکار غریب نواز کے غلام ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم تہجد کی نماز روزانہ نہیں پڑھ سکتے تو کبھی کبھار ضرور پڑھیں، اور پنجگانہ نماز کے ساتھ ساتھ تہجد کی نماز کبھی کبھار پڑھنے کی ضرور کوشش کریں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں احباب تک ضرور شیئر کریں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی کنفیوژن باقی ہو یا اسلامی کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں لکھ کر ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب بالکل قرآن و حدیث کی روشنی میں ضرور دیا جائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں تاکہ مزید اسلامی مسائل کی مستند جانکاری حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔